रजा वाले खींचे जाते हैं अपनी झोलिया भरने, रजा वाले खींचे जाते हैं अपनी झोलिया भरने। कब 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 के जब जब आता है कि जब जब उड़े आता है उड़ीसा के मुजाहिद का। कोई पीछे से नारा लगा दे खड़े होकर, रात रात ऐसा है कि मैंने बहुत देर से पढ़ा, फरमाइशें बहुत है, फिर कभी इंशाल्लाह आऊंगा तो पढ़ूंगा। ये हमारे अनवर भाई का हुक्म है और ये सैफुद्दीन जामी साहब का। सुबह तैबा में हुई पट्टा है बड़ा नूर का, सदका लेने नूर का। माइक ला जवाब है। सुबह तैबा में हुई पट्टा है बड़ा नूर का, सदका लेने नूर का। आया है तारा नूर का, मैं कदा तू बादशाह पर दे तू प्याला नूर का। नूरे ने दो ना तेरा दीदान सदका नूर का, तेरी नस्ले पाक में है बच्चा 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 बच्चा। असद भाई कुछ लोग नहीं बोल रहे, साजिश है। कुछ लोग क्यों नहीं बोल रहे, सारे लोग बोले। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब जरा नूर का। तो चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में, हाँ चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महद में। ताही चलता था इशारों पर खिलौना नूर का, अरे रजा ये है नूरी का फैज़े नूर गए। हो गई मेरी गजल पर कर कसीदा नूर का। तो लौट कर मग़रिब से सूरज, लौट कर मग़रिब से सूरज, सूरज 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 लौट कर मग़रिब से सूरज फिर खड़ा हो जाएगा। लौट कर मग़रिब से सूरज फिर खड़ा, आपको पता भैया फिर खड़ा। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, आशिकों की पहचान एक अलग होती है। जब ये नारा लगता है तो छूट जाते हैं लोग। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, लजपाल की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद। जरा जोर से बोलो, जरा झूम के बोलो, लौट कर मग़रिब से सूरज फिर खड़ा, फिर खड़ा। लौट कर मग़रिब से सूरज फिर खड़ा हो जाएगा। तुम कहोगे या नबी, तुम कहोगे वक्त हो जा, तुम कहोगे वक्त हो जा, असरता हो जा। कहोगे वक्त हो जा, अज़र का हो जाएगा। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, जरा झूम के बोलो। सबसे औलब वालक मायरा नबी, सबसे वालब वालक मायरा नबी, अपने मौला का प्यारा का मायरा नबी, दोनों वालब का दूला का मायरा नबी। चमक बने उजलो में चमक किए, हद शीशो में चमका का मायरा नबी। मंगने बल मंग तो क्यों चाहिए, मंगना और किसी से भी क्यों चाहिए। कौन दे तखते एक पहुंचा किए, देने वाला है जग मायरा नबी। उंगलियों के इशारों से मिलती निजात और इशारों से बंदों को मिलती है याद।
قلبوں کا دھوبن ہے آپ ایک حیات ہے تو جانے مسیح حق مہر نبی حضرتوں کو رضا مزدیجے کے گئے پہ قصوں کا سگا رہا مہر نبی لمیاتی نظیر و کفی نظرین مثلے تو نشد پیدا جانا جگ راج کتاج تو رے سر تو ہے تجھ کو شگے جسے را جانا حل پہر و انعوال موج تغا من بے کس توفان گھو شربا مجدھار میں گھو بگڑی کے گوا مری نیا پار لگا جانا نبیت شو و سگا کا عطب ہے گے سو پاک ہے عبر کرب پر سر ہارے رم چھم دو بود ادھر بگرا جانا کلام الہی میں شمس دہا تیرے چہرے نور فضا کی قسم قسم شب تار میں راز گتا کہ حبیب گزر وہ بتا کی قسم وہ خدا نے ایک مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا یہ کلام مجید نے کھائی شکا تیرے شہر و کلام بقا کی قسم یہ کہتی کہ بلبل باب جنا کے رضا کی طرح کوئی سہر بیا ہے ہند میں واسف پشا کے خدا مجھے شوق یہ تب اے رضا کی قسم یا نبی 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 مجھ پہتا رہا نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نات نبی بن گئی جب یہ آنسو بنے میرے سر کر کے سب سب ابر رحمت چھینٹ بنے ہو گئی رت جب زلف لہرا گئے جب تبسم کیا چاندنی بن گئی لوٹ کے لوٹ کے لوٹ کے مغرب سے سورج پھر کھڑا ایک شعر پڑھتا ہوں عاشق رسول کے حوالے کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا کون جنت جائے گا اور کون تو زخ جائے گا مصطفیٰ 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 جائیں گے اور کون جنت جائے گا اور کون تو زخ جائے گا مصطفیٰ جائیں گے اور مصطفیٰ جائیں گے اور فیصلہ ہو جا نعرے تکبیر ایک بار حسینی انداز میں جواب دے نعرے تکبیر نعرے رسالت علماء اہل سنت یاد حسین کانفرنس یاد حسین کانفرنس یاد حسین کانفرنس حضرت شاہ نواز حسن مصطفیٰ جائیں گے اور فیصلہ کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا حشر میں آئیں گے آقا فیصلہ اور یہ شعر بہت مشہور ہوا ہے میرا یہ شعر میں پڑھتا سنیں میرے خواجہ کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو صابر کلیر کے عاشق سے الجھنا چھوڑ دو اعلی حضرت کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو مخدوم سمنا کے عاشق سے الجھنا چھوڑ دو میرے خواجہ کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو ورنہ ارجوائی کربلا کے بعد پھر کربلا کے بعد پھر کربلا کے بعد پھر کربلا ہو جا کربلا کے کونن بھائی بابا بابا
यहाँ दीवाना है ताजु शरिया, एक तरफ दिलवर साहब, एक तरफ हजरत असद इकबाल साहब, एक तरफ हजरत सिराज साहब, सब लोग दीवाना है ताजु शरिया है। एक शेर पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, सुने। किसको क्या मालूम था अख्तर जनाजे पर तेरे, भैया किसको क्या मालूम था अख्तर जनाजे पर तेरे, जनाजे पर तेरे, किसको क्या मालूम था अख्तर जनाजे पर तेरे, किसको क्या मालूम था अख्तर जनाजे पर तेरे, एक महशर हश्र से हाँ, एक महशर हश्र से पहले बाबा हो जाएगा, एक महशर हश्र से पहले बाबा मुस्तफा आ जाएंगे, फैसला कौन जन्नत जाएगा और कौन दोजख जाएगा, मुस्तफा जाएंगे और फैसला सलाम।